मैं सारा का भाई हूँ। कनाडा में मैं रहता हूँ, तो ये बस आज इधर विजिल रखा हुआ था, तो उसमें बस शिरकत कर रहे हैं। डिमांड तो यही है कि बस हम चाहते हैं कि ये इस तरह के जुल्म वगैरह ना हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फयाज़ महमूद और आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। एक तवील ब्रेक के बाद आप सबको खुश आमदीद। और उसकी वजह यह है कि बुखार था और मेरा एक गैप आया, जिसके बाद अब हम फिर दोबारा इंशाल्लाह फील्ड में आ गए हैं और आपके साथ जो अपडेट का सिलसिला जारी रखेंगे। सारा इनाम कत्ल केस की ही बात करेंगे। साकिब बशीर साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे कुछ अपडेट्स लेंगे। और इस केस में इस वक्त फिलहाल चल क्या रही है, इंसाफ होगा भी या नहीं और कब होगा। असल में सवाल ये है कि कत्ल हो गया, वो लड़की बेचारी, उसको निहत्था कत्ल कर दिया गया, लेकिन क्या अब कातिल को फांसी भी होगी या नहीं और कब होगी, इस पे बात करेंगे। साकिब साहब, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। इस वक्त इस केस की इस स्टेज पे जब हम बैठे बात कर रहे हैं, केस की अपडेट दे दीजिए, फिर हम अपनी बात को आगे बढ़ाते हैं। इस वक्त जो है केस जो मरकजी मुलजिम है इसमें शाहनवाज, वो जुडिशल कर दिया गया था फिजिकल रिमांड के बाद, और वो 14 रोज़ के बाद पेश होना होता है उसको। और वो तकरीबन 4 दिन उसके गुजर चुके हैं, तो मतलब 10 दिन मज़ीद रहते हैं, तो वो अभी अडयाला जेल में है। उसके हवाले से जो इन्वेस्टिगेशन है वो मुकम्मल हो चुकी है, और 14 रोज़ के बाद वो आएगा कचहरी में, तो फर्दर उसको अदालत देखेगी कि इसका जो चालान है वो तैयार हुआ है या नहीं हुआ, तो हाज़िरी होगी, फिर वापस भेज देंगे। तो होपफुली मेरा ये ख्याल है कि अब नेक्स्ट 20-25 रोज़ या एक मंथ में चालान इसका केस का जो है वो आ सकता है, और चालान के बाद ट्रायल और सारा जो है वो मरहला आगे शुरू होना है। एक तो ये है। दूसरा, इसमें जो मुलजिम है शाहनवाज, उसकी वालदा है समीना शाह, वो अभी अबूरी ज़मानत करवा रखी है समीना शाह ने। उनकी 7 तारीख को समात थी, 7 तारीख को समात होना थी, लेकिन जो वालिद हैं एडिशनल सेशन जज शेख सुहेल, उनके वो फौत हो गए अचानक। वो तो उन जज साहब जो है वो छुट्टी पे चले गए। उसके बाद ये केस 19 सेप्टेम्बर जो अक्टूबर है, 19 अक्टूबर तक अर्जन हो गया। दूसरे लफ्ज़ों में उसका इंटरम जो उसकी ज़मानत आप ये कह सकते हैं अबूरी ज़मानत में 19 अक्टूबर तक तोसी हो गई। इसके अलावा अब इस केस में इन्वेस्टिगेशन जारी है, फोरेंसिक रिपोर्ट्स आनी है, जो मोबाइल रिपोर्ट्स हैं वो आनी है, फर्दर मुख्तलिफ एंगल से इसकी जो फोरेंसिक जो इन्वेस्टिगेशन है वो जारी है। अब वो सारी रिपोर्ट्स या चीज़ें जितनी भी हैं वो जैसे जैसे डॉक्यूमेंटेड शक्ल में ऑथेंटिक रिपोर्ट्स जो आती जाएंगी, तो वो हम नाजरीन के साथ जो है वो शेयर करते जाएंगे। ठीक है। आपने जी ओवरऑल जो केस का इस वक्त खड़ा कहाँ पर है उसकी बात तो कर दी है, लेकिन साकिब साहब, आपने इसके तो बड़ा थॉरली पढ़ा भी है, देख भी रहे हैं, रिपोर्ट भी कर रहे हैं। इस केस में क्या ऐसा कोई एविडेंस है कि जिसमें जो मुल्जिम है वो कैफरे किरदार तक पहुंच सके कानून के जरिए? वैसे तो फयाज साहब, बड़ा ओपन एंड शट केस बज़ाहिर लगता है कि ओपन एंड शट केस है, इसमें कोई डाउट है ही नहीं है। लेकिन हमेशा से होता यह है कि कानून के तहत ही सारा कुछ चलना होता है। नूर मुकद्दम के केस में भी हमने देखा कि वहाँ पे भी एक एक चीज़, एक एक एंगल, एक एक पॉइंट, एक एक एविडेंस, उसमें पूरी जरा होती है, पूरा उसको मौका दिया जाता है, मुल्ज़मान को सुना जाता है, मुल्ज़म के वकील को सुना जाता है, पूरा मतलब मौका दिया जाता है। तो इसमें बज़ाहिर तो ऐसा नहीं लगता कि मुल्ज़म किसी सूरत भी बच सके, लेकिन पुलिस इसमें कितने जो है वो सॉलिड सबूत जो है वो लाती है, ऐसी चीज़ें लाती है कि जिनको जुटलाया ना जा सके, और दूसरी तरफ केस कितना जो मजबूती से लड़ा जाता है, ये सारी चीज़ें जो है वो डिटरमिन करेंगी कि ये केस क्या मुल्जिम को कैफरे किरदार तक पहुंचाएगा। ठीक है। साकिब, तो जो लड़की है इसमें उसके जो पेरेंट्स हैं, ज़ाहिर है वो कनाडा में रहते हैं, वो आए हुए हैं यहाँ पे मुकदमा लड़ने। तो पाकिस्तान का जो जुडिशल सिस्टम है वो बड़ा सुस्त है, उसमें कोई दूसरी राय नहीं है, उसमें उस तरह ट्रायल नहीं चला करते कि दिनों में ही फैसले हो जाएं। इसमें जैसे आपने कहा कि अभी 14 डेज का उसका जुडिशल रिमांड चल रहा है, हियरिंग पे आएगा, फिर महीना डेढ़ लग जाएगा चालान जमा होते हुए, उसके बाद राय जो है शुरू होगा। तो क्या इस सिस्टम में उसके लड़की के पेरेंट्स सरवाइव कर सकेंगे? वो तो अगर कनाडा चले जाते फिर तो केस खत्म हो जाएगा, जो इंसाफ
جو ہے وہ تو پھر نہیں ہوتا ہوا دکھائی دے رہا. اصل میں فیاض صاحب مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو سسٹم چل رہا ہے اسی سسٹم کے اندر رہ کر اسی سسٹم کے کو اڈاپٹ کر کے اور اسی کے ساتھ لڑ کے آپ نے انصاف لینا ہے. یہ چیز مطلب جو سارا کے والدین ہیں ان کے ڈیفینیٹلی ہوں گے ایشوز کہ وہ کینیڈا میں رہے ہیں یا بیرون ملک زیادہ تر جو ہے وہ ٹائم جس طرح بتایا جاتا ہے کہ وہ رہے ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ نہ تو یہ کینیڈا ہے، نہ یورپ ہے، نہ امریکہ ہے، نہ کوئی اس قسم کے مطلب ممالک ہیں جہاں پہ چیزیں مختلف انداز میں دیکھی جاتی ہیں اس قسم کے کیسز کو. یہاں پہ جو سسٹم ہے اسی سسٹم کے اندر رہ کر ہی آپ نے وہ چیزیں کرنی ہیں. پولیس ہے، اس میں گواہ ہیں، وکیل ہیں، ہر چیز پہ آپ نے چیک رکھنا ہے، نظر رکھنی ہے، دیکھنا ہے، ساتھ ساتھ چلنا ہے، اس کو ہائی لائٹ کر کے رکھنا ہے، فوکس رہنا ہے. یہ ساری چیزیں وہ ہیں کہ جو آپ کو کرنی پڑیں گی. مطلب ایسا نہیں ہے کہ ہمارے کوئی ہمدردیاں نہیں ہیں ان کے ساتھ جو سارا کی فیملی ہے یا ان کے ساتھ، لیکن یہ حقائق ہیں، یہ حقیقتیں ہیں، یہ فیکچول پوزیشن ہے جس کو ڈینائی نہیں کیا جا سکتا. اور اگر آپ اس کو کھلے عام چھوڑ دیں گے اس کیس کو فالو نہیں کریں گے، پراپر فالو نہیں کریں گے، تو میں آج یہ بتا رہا ہوں آپ کو کہ اس کیس میں ڈنٹ بھی ڈل سکتا ہے. ڈنٹ سے آپ کی کیا مراد آپ سمجھتے ہیں؟ فیاض صاحب اس کیس میں ڈائریکٹلی مطلب کوئی نہ کوئی ایویڈنس آنا ہے کہ جو ثابت کرے کہ اسی بندے نے ہی اس کو مارا ہے. مطلب ایک کیس اوپن اینڈ شٹ کیس ہے، لیکن قانون کی نظر میں وہاں تو پولیس کو اگر ڈائریکٹلی نہیں تو انڈائریکٹلی کوئی فرنزکس کے تھرو کوئی نہ کوئی چیز چاہیے ہوگی، شاہد مل جائے، مطلب کوئی نہ کوئی چیز چاہیے ہوگی. تو وہ جب تک کہ اس سسٹم کے پیچھے آپ ڈنڈا لے کے نہیں نہ کھڑے ہوں گے تو تب تک یہ ہے کہ یہ ورک نہیں کرتا. یہ حقیقت ہے. ہم نے باقی کیسز میں بھی دیکھا، ہائی پروفائل کیسز میں. نور مقدم کیس کی آپ مثال مطلب بار بار ہم اس لیے دیتے ہیں کہ وہ پہرا دیا ہے تو وہ لے گئے فیصلہ، تو وہ وہاں پہ بھی بالکل کچھ نہیں بننا تھا. تو وہ ایک ایسا مطلب فیکٹر ہے کہ جس کو بالکل آپ جھٹلا نہیں سکتے. اس لیے ظاہر یہ بات ملزمان کو بھی معلوم ہے کہ ان کے جو پیرنٹس ہیں وہ زیادہ دیر رک نہیں سکتے، اور وہ تو یہی چاہیں گے اس کو ڈیلنگ ٹیکٹکس کیے جائیں، کسی طریقے سے اس کیس کو ٹھنڈا کر دیا جائے. بالکل مین سٹریم میڈیا سے یہ کیس آؤٹ ہو گیا ہے، اس کی کیا وجہ لگتی ہے؟ لوگ تو بظاہر یہ کہہ رہے ہیں کہ مین سٹریم میڈیا سے اس لیے آؤٹ ہوا ہے کہ وہ ایاز امیر جو ہے وہ ہیں انفلوئنشل ہیں. یہ وہ میرا نہیں خیال کہ مطلب ایسا ہے. مطلب ایسا نہیں ہے کہ میرا ایاز امیر کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، کوئی رابطہ نہیں ہے، کوئی مطلب وہ نہیں ہے. لیکن میں آپ کو جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں وہ بتا رہا ہوں کہ میرا نہیں خیال کہ اس طرح ہوا ہے. اس کی وجہ میں بتاتا ہوں کہ نور مقدم کے کیس کی بار بار مثال ہم اس لیے دیتے ہیں کہ وہ اس پہ پرائم منسٹر نے نوٹس لیا تھا، اس پہ جے آئی ٹی بنی تھی، اس پہ آئی جی نے نوٹس لیا تھا، اس پہ بہت ساری چیزیں ہوئی تھیں. اس پہ پہلے دن جو ہے وہ شہباز گل وہاں ان کے باہر کھڑا تھا گھر کے باہر، اور اس کے بعد پھر پرائم منسٹر اس پہ بیانات دیتا رہا. لیکن اس میں ایسی پوزیشنیں نہیں ہیں. پھر سول سوسائٹی جو ہے وہ 20 پریس کلب کے باہر 20 لوگ تھے. فیاض صاحب 20 لوگ تھے پریس کلب کے باہر جو سارا کے کیس کے اس کے ساتھ اظہار یکجہتی، فیملی کے ساتھ اظہار یکجہتی، فیملی کینیڈا سے آئی ہوئی ہے، فیملی سے اظہار یکجہتی کے لیے 20 لوگ آئے ہیں. اسلام آباد میں جہاں پہ ہائی جنٹری ہے، بڑے مطلب وہ ہیں سارے، تو 20 لوگ جو ہے وہ یہاں پہ آئے ہوئے تھے. تو یہ ایک لمحہ فکریہ ہے کہ سوشل میڈیا پہ، ٹویٹر، انسٹا پہ آپ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں جی میڈیا نہیں اٹھا رہا، فلاں نہیں کر رہا. یہ چیزیں ساری سٹیپ بائی سٹیپ چلتی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ مطلب ون سائیڈڈ ٹریفک چل رہی ہے. ٹھیک ہے، یہ تو بڑی افسوسناک صورتحال ہے ناظرین، اور لیکن ہم بڑے پر امید ہیں کہ اس کیس میں نہ صرف انصاف ہوگا بلکہ ہوتا ہوا دکھائی بھی دے گا. ثاقب صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے اپنا وقت دیا. مجھے اور ثاقب بشیر کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.